बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और हम इस वक्त मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां पर इलेक्शन कमीशन जो है वो इस 3 रुकनी बेंच ने बड़ा अहम फ़ैसला दिया है इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से। पंजाब में इलेक्शन मुलतवी किए गए थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और 8 अक्टूबर की डेट दी गई थी कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन होंगे। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसकी जो 3 रुकनी बेंच थे, जिसकी सरबराही जिससे पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब कर रहे थे, और उस बेंच में 3 जजेस शामिल थे उन समेत, उन्होंने आज ये फैसला दिया है कि जो इलेक्शन कमीशन का फैसला था उसे कलअदम करार देते हुए ये हुक्म दिया है कि 14 मई को इलेक्शन करवाए जाएँ। ये बेंच जो है उसने समाअत कैसे की, पहले कितनी रुकनी बेंच था, फिर दो जज जो है वो इस बेंच को छोड़ के चले गए, और फिर ये अभी 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जांदेब अब्बासी, जिन्होंने लम्हा बलम्हा रिपोर्टिंग की है इस सारी केस की, और आज भी उस बेंच जो जब ये हेयरिंग हो रही थी तो उस वक्त मौजूद थे कोर्ट 1 के अंदर। उनसे दरियाफ्त करते हैं कि ये फ़ैसला जो अनाउंस किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, इस पर अमल दरामद कैसे होगा, और ये फ़ैसला किस हद तक मौसर जो है वो साबित हो सकता है इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से। जांजेब, शुक्रिया। आपने लम्हा बलम्हा जो है ये रिपोर्टिंग की है, पहले इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से 9 रुकनी बेंच बना, फिर वो 7 हुआ, फिर 5 हुआ, फिर मुतनाज़ा हुआ कि ये 4-3 का फ़ैसला है या 3-2 का फ़ैसला है। फिर इलेक्शन की तारीख़ के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला था वो चैलेंज हुआ, और फिर ये इस 5 रुकनी बेंच बना। फिर करते करते ये 3 रुकनी अब हो गया, 2 जज साहबान इसको छोड़ के इससे निकल गए। तो आज जो फ़ैसला आया है जांजेब, आप क्या देखते हैं कि जो 14 मई की तारीख दी गई है इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, वो किस हद तक मौसर है, और जो सुप्रीम कोर्ट के इस बेंच ने जो शेड्यूल साथ दिया है उसको कैसे देखते हैं? बहुत शुक्रिया बलोच साहब। इस फ़ैसले के ऊपर बहुत अहम किस्म के क्वेश्चंस मौजूद हैं, और वो सवालात ज़ाहिरी बात है ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ख़ुद से तारीख़ दे सकती है, नंबर 1। दूसरा, क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ख़ुद से शेड्यूल जारी कर सकती है, हालांकि शेड्यूल जारी करना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड आपके ज़रिए हम अपने नाज़रीन को बताते हैं। हुआ कुछ यूँ कि 1 मार्च को जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया, जिस पर यह कंट्रोवर्सी उठी कि यह फ़ैसला 4 जजों का है या 3 का है, 1 मार्च के उस फ़ैसले में सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि जो पंजाब की असम्बली है वहाँ पे गवर्नर ने समरी डिज़ोल्व की समरी के ऊपर दस्तखत नहीं किए, इसलिए इस सूरत हाल में जो इख्तियार है तारीख़ देने का वो सदर मुमलिकत का है। ये सुप्रीम कोर्ट ने एक असूल तय कर दिया, और फिर सदर मुमलिकत ने मुशावरत की इलेक्शन कमीशन से और तारीख़ दे दी 30 अप्रैल की। अब सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि वो इख्तियार सदर मुमलिकत का नहीं है, सुप्रीम कोर्ट भी तारीख़ दे सकती है। एक तो हमें ये एक नया असूल सामने जी नज़र आया। दूसरा असूल, हमने हमेशा ये पढ़ा भी है, देखा भी है कि जो इलेक्शन शेड्यूल होता है ना, कि नॉमिनेशन पेपर्स कब जमा होंगे, उम्मीदवार विड्रॉल कैसे कर सकता है, इलेक्शन सिंबल कैसे जारी होगा, उसकी डेट क्या होगी, ट्रिब्यूनल अगर बनेगा उसमें क्या होगा, पूरा इलेक्शन शेड्यूल में पूरा प्रोसेस होता है। तो हमें आज एक नई चीज़ ये देखने को मिली कि ये इलेक्शन शेड्यूल भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जारी कर सकती है। तो ये 2 नई नज़ीरें हमारे सामने आ गई। और फिर तीसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जी कि जो 21 बिलियन रुपए हैं, हालांकि 20 की फ़िगर सुन रहे थे पहले कि 20 अरब रुपए चाहिए, बहरहाल वो 21 हो गई है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जी जो 21 अरब रुपए हैं ये वफाकी हुकूमत जो है वो फराम करेगी, और 10 अप्रैल तक 10 अप्रैल की डेट दी है। जी 10 अप्रैल को फराम करेगी, और 11 अप्रैल को जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बाकायदा एक रिपोर्ट जमा करवाएगी कि हाँ जी पैसे जमा हो गए हैं। यानी इस हद तक सुप्रीम कोर्ट यूँ लगता है कि जैसे इस इलेक्शन को मॉनिटर कर रही है, निगरानी कर रही है। जी इसकी निगरानी कर रही है। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये भी इस फैसले में लिख दिया कि जी ये जो फ़ैसला था ये तो 4 जजों का अक्सरियत का था, और जो 3 जजों का फ़ैसला था वो गलत फ़ैसला था, और उन 3 जजों को वो फ़ैसला मैं समझता हूँ कि शायद उनको इंसाफ के कटहरे में खड़ा कर दिया है, और एक मुल्ज़िम की तस्वीर बनती जा रही है उन 3 जजों ने। हालांकि अगर उन्होंने डाइसेंट में ये बात कही है, अगर आप ये कह रहे हैं कि डाइसेंट है, तो इतना सख्त फ़ैसला जी तो इतना सख्त फ़ैसला लिखने की ज़रूरत चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की क्यों पेश आई। फिर उसके बाद
یہ ایشو بھی اٹھا بیچ میں جی کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو 2 ججز نے یہ فیصلہ دیا ہے آرٹیکل 184(3) کے تحت ریگولیٹ کیا جانا چاہیے، تو سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا جی کہ وہ جو ہمارا 5 ججوں کا فیصلہ ہے وہی پریویل کرے گا، تو جو 2 ججز کا فیصلہ ہے یہ جو ہے نا اس 5 ججوں کے فیصلے کو متاثر نہیں کر سکتا۔ اچھا کے پی کے حوالے سے سپریم کورٹ نے یہ کہا جی کہ کے پی میں کیونکہ گورنر کے پی کی درخواست تھی، لیکن گورنر کے پی نے سپریم کورٹ میں پیش ہو کے یہ کہا کہ جی میں اپنی درخواست کو ودرا کرتا ہوں، تو وہ کسی بھی متعلقہ فورم کے اوپر جب چاہیں وہ رجوع کر سکتے ہیں، یعنی وہ اگر سپریم کورٹ آئے تو پھر یہ 3 رکنی بینچ بیٹھ جائے گا اور اس کو سنے گا۔ جناب جو فیصلہ آیا ہے اس میں ڈائریکشن پاس کی گئی ہے، حکم دیا گیا الیکشن کمیشن کو کہ وہ الیکشن کروائے، جبکہ الیکشن کمیشن پہلے ہی یہ کہہ چکا ہے کہ ہمیں جو رپورٹس آئی ہیں وزارت دفاع کی، ہمیں جو رپورٹس آئی ہیں انٹیریئر سے اور جو فائنانس کی رپورٹس آئی ہیں اس کے مطابق نہ ہمیں فنڈز مل رہے ہیں، نہ ہمیں سیکورٹی مل رہی ہے، نہ ہمیں جو ہے وہ وسائل دستیاب ہیں کہ ہم الیکشن کروا سکیں، اس لیے ان وجوہات پہ جو ہے وہ الیکشن ملتوی کیا گیا تھا 8 اکتوبر کو۔ تو اب جو صورتحال ہے، کیا اب فنڈز آ جائیں گے، کیا اب سیکورٹی آ جائے گی، جو تھریٹ الرٹس ہے کیا وہ ختم ہو جائیں گے؟ بلوچ صاحب اس سے پہلے ایک سوال اور ہے، اور وہ سوال یہ ہے، اب کی بات بالکل درست ہے کہ اگر یہاں پر اس فیصلے پہ پھر امپلیمنٹ نہیں ہوتا، کیونکہ حکومت ڈے فرسٹ سے کہہ رہی ہے کہ ہم اس 3 رکنی بینچ کو نہیں مانتے، تو اب اگر یہ ڈیڈ لاک اسی طرح سے برقرار رہتا ہے تو کنٹروورسی مزید کریٹ ہوگی، حالات مزید خراب ہوں گے، ایک آئینی ادارے کی اور حکومت کی آپس کی لڑائی بھی ہو سکتی ہے، اور وہ لڑائی بہت پیک پر بھی جا سکتی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اس کا اصل قصوروار کون ہے، یا اس کا اصل آغاز کہاں سے ہوا؟ تو اس جو پاکستان کے اندر اس وقت جو عدم استحکام ہے، یا جو اس وقت ایک کشیدگی اور لڑائی کی سی کیفیت ہے، اس کا آغاز تو 63A کی انٹرپریٹیشن سے ہوا تھا، جس کے بارے میں قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آرٹیکل 63A کی تشریح کر کے آئین کو ری رائٹ کیا ہے، اور ایک مرتبہ پھر یہ فیصلہ دیا گیا ہے۔ اس کے اوپر بھی بہت سارے قانونی سوالات اٹھیں گے، بڑے اعتراضات اٹھیں گے، پھر یہ سوال کیا جائے گا کہ الیکشن کمیشن کی پاور کہاں گئی، الیکشن کمیشن کا اختیار کہاں گیا؟ آپ کہہ رہے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کی جاری ہے کی ذمہ داری ہے، الیکشن شیڈیول جاری کرنا جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، تو الیکشن شیڈیول بھی آپ نے جاری کر دیا، تاریخ بھی آپ نے دے دی، پہلے آپ نے کہا کہ یہ تاریخ دینے کا اختیار صدر مملکت کو ہے، پھر دوبارہ آپ نے خود بھی تاریخ دے دی، اور غیر آئینی اس اقدام کو قرار دے دیا الیکشن کمیشن کو، جو 14-15 دن جو ضائع ہوئے ہیں، یہ کہا جی کہ یہ اللیگیلٹی تھی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کنٹروورسی ابھی ختم نہیں ہوئی، اور یہ حالات شاید کسی اور طرف جا رہے ہیں۔ بالکل، جیسے آپ نے جان زیب سے سنا، آپ کو جو لمحہ بلمحہ جو رپورٹنگ تھی، جو حالات و واقعات تھے، اس سے متعلق ہم نے آگاہ کیا، اور جو فیصلہ ابھی آیا ہے اس پر ابھی عمل درآمد کا مرحلہ آئے گا۔ عمل درآمد کس نے کرنا ہے؟ الیکشن کمیشن، ظاہری بات ہے الیکشن کمیشن ذمہ دار ہے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا، اور پنجاب میں الیکشن کروانے کے حوالے سے بھی تمام تر ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے۔ اب الیکشن کمیشن کو کیا وہ وسائل فراہم کیے جاتے ہیں؟ کیا جو ڈیفنس جو وزارت دفاع ہے اس کے جو رپورٹ ہے جو انہوں نے جمع کرائی ہے اس میں کیا کہا گیا، یہ بعد میں سامنے آئے گی، اور جو سیکورٹی کے حوالے سے خدشات تھے الیکشن کمیشن کے، جو فائنانس کے حوالے سے تحفظات تھے الیکشن کمیشن کے اور حکومت کے، تو ان تمام تر صورتحال کو ہم دیکھیں تو دیکھنا یہ ہے کہ اب اس فیصلے پر عمل درآمد کس حد تک ہوتا ہے، اور کس طرح جو ہے اس فیصلے پر عمل درآمد کیا جاتا ہے، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ لیکن آج کافی دنوں کی تگ و دو کے بعد، کافی جو حالات کشیدہ کے غیر یقینی صورتحال تھی اس کا خاتمہ ہوا ہے، اور بالآخر یہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے، الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے فیصلہ دے دیا گیا ہے۔ اب مرحلہ آتا ہے اس پر عمل درآمد کے حوالے سے کہ عمل درآمد کس حد تک ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔